क्लास साल अव्वल हिस्सा नज़्म एब्स्ट्रैक्ट आर्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अज़ीज़ तलबात, क्या हाल है आप सबका? अज़ीज़ तलबात, हम पढ़ रहे थे हिस्सा नज़्म में एब्स्ट्रैक्ट आर्ट, जिसके शायर हैं सैयद मोहम्मद जाफ़री। जी बेटा, इसका मुकम्मल तारुफ मैंने मुकम्मल बता दिया था कि एब्स्ट्रैक्ट आर्ट क्या होता है। जी बेटा, क्या होता है ये? जी, मुश्किल पेचीदा बारीक दकीक क्यास पर मबनी मुसव्वरी होती है, जिसमें बहाम पाया जाता है, यानी नुमाया नक्श उसका होता है। ठीक है, अब इसमें बेटा हम जो है पहले दो अशार की मैंने तशरीह कर ली थी। आगे जो है एक तस्वीर को देखा जो कमाल फ़न थी, भैंस के जिस्म पर एक ऊँट की सी गर्दन थी, टांग खींची थी कि मसवाक जिसे कहते हैं, नाक वो नाक खतरनाक जिसे कहते हैं। ठीक है, आगे क्या है? एक तस्वीर को देखा कि ये क्या रखा है, वर के साफ पे रंगों को गिरा रखा है। देखिए बेटा अज़ीज़ तलबात, पहले भी आपको बताया जा चुका है कि तजरीदी आर्ट क्या है। अब शायर इस तजरीदी आर्ट के कुछ और नुमाया पहलू जो है हमारे सामने जो है पहलू नुमाया कर रहे हैं कि जिनसे इसकी एक वाज़ेह तस्वीर जो है कारी के सामने आती है। शायर कहते हैं कि एक तस्वीर मैंने देखी जो नुमाइश करने वालों के नज़दीक किसी फ़नकार के कमाल फ़न का नमूना थी। इसमें जिस्म जो था भैंस का और सर जो था वो ऊँट का लगाया हुआ था। यूँ भैंस की लंबी गर्दन और मजमूई तौर पर इस मुज़ख्ख़ा ख़ेज़ तस्वीर को देखकर हैरान था। मुझे बताया गया कि फ़न मुसव्वरी का एक आला नमूना है। शायर कहते हैं कि अगर ये शाहकार है तो फ़न के आम नमूने किस कदर अजीब होंगे। इस तस्वीर में टांग लंबी थी जैसे एक लंबी सी मसवाक हो, और तस्वीर में जो नाक दिखाई गई थी वो भी बड़ी लंबी थी, गोया नाक ना थी, ख़तरनाक थी। शायर ये कहना चाहते हैं कि मुसव्वरी की ये नुमाइश बेकार थी, जिसमें उल्टी सीधी लकीरें खींच कर बज़ाहिर लोगों को मुतासिर करने की कोशिश की गई थी। लेकिन दरअसल क्या था? ये इनका एक गुमराह कुन प्रोपेगेंडा है। असल में तो क्या है ये? असल में तो तजरीदी आर्ट मगरिब के चंद बेफ़िक्र और शरीर लोगों की कहते हैं मुनज़्ज़म शरारत थी, जिसे हमारे यहाँ मगरिब परस्त और फैशन परस्त हलकों ने बिला सोचे समझे इख्तियार कर लिया है। जी अज़ीज़ तलबात, अगले अशार देखें कि आड़ी तिरछी सी लकीरें थी वहाँ जलवा फगन, जैसे टूटे हुए आईने पे सूरज की किरण। इस नुमाइश में जो अतफाल चले आते हैं डर के माओं के कलेजे से चिमट जाते हैं। अलगर्ज जायज़ा लेकर ये किया है इंसाफ, आज तक कर न सका अपनी ख़ता खुद में माफ़। आखिरी शेर में क्या कह रहे हैं? मैंने ये काम किया सख्त सज़ा पाने का, ये नुमाइश न थी एक ख्वाब था दीवाने का। देखिए जिस बात यहाँ पे नुमाइश के नाज़रीन, अब यहाँ पे अगर देखा जाए तो क्या बात आपके सामने कर रहे हैं कि नुमाइश की मज़ीद तशरीह करते क्या कह रहे हैं कि मैंने एक तस्वीर और देखी तो पता चला कि साफ कागज़ पर क्या रंग गिराए हुए हैं, इस तरह जो कुछ बना मुझे तस्वीर का नाम दे दिया, या इस तस्वीर में आड़ी तिरछी लकीरें खींची गई और ये ऐसे लग रहा था जैसे टूटे हुए शीशे से सूरज की किरणें टकराती हैं तो रंग कोसे के ज़ात की शक्ल में बिखर जाते हैं। ये भी आर्ट का एक नमूना है। ये जानकर शायर को मज़ीद हैरत हुई। सच बात यही है कि तजरीदी आर्ट यानी तजरीदी मुसव्वरी या तजरीदी अदब किसी शरारत या फैशन से ज़्यादा कुछ नहीं है। मरूफ मिज़ाज नगार जो थे मोहम्मद खालिद अख्तर ने कहीं लिखा है कि जो चंद लोग तजरीदी आर्ट की तारीफ़ करते हैं ये वो लोग हैं जो अखलाकी जुर्रत से आरी हैं और ये तस्लीम करने से डरते हैं कि असल में उनको भी समझ नहीं आई। मरूफ सहाफ़ी और खाका निगार अहमद बशीर ने तजरीदी तहरीरों के बारे में लिखा था कि जो तहरीरें इब्लाग़ का तकाज़ा पूरा नहीं करती वो कुत्ते बिल्लियों की आवाज़ें होती हैं। मरूफ मिज़ाज गो शायर अनवर मसूद ने इसलिए हमारे तजरीदी मुसन्निफ़ को ये मुखलसाना मशवरा दिया था, छोड़ तजरीदो अलामत की पहेली प्यारे, छेड़ किस्सा कोई शादी की हकायत जैसा। अब देखिए बेटा, नुमाइश के नाज़रीन में हर किस्म के लोग थे, मर्द भी थे, औरतें भी थे, उनके साथ बच्चे भी थे। अब उनकी क्या है तस्वीरों को देखकर बच्चे डर के मारे माओं से चिमटे जा रही हैं। सरमाया यहाँ पे बेटा एक और बात में रखिएगा कि यहाँ ये जो है बहुत सारे ऐसे अशार थे जो कि यहाँ से
آپ کو میں نے کہا تھا اس کے ٹوٹل 28 اشعار ہیں، بہت اس میں اچھے اشعار بھی تھے، لیکن ان کو اس میں سے نکال کے چند اشعار جو آپ کے سامنے شامل کیے گئے ہیں۔ شاید پوری صورتحال کا جائزہ لینے کے بعد اس نتیجے پر پہنچا ہے کہ اگر انصاف کی نظر سے دیکھا جائے تو مجھے اعتراف کرنا چاہیے کہ میں نے نمائش کی تعریف کر کے بڑا گناہ کیا ہے، ایسا گناہ جو ناقابل معافی ہے، اور اس جرم کی وجہ سے کیا ہے، میں سزا پانے کا مستحق ہوں۔ در حقیقت یہ کوئی نمائش نہ تھی، بلکہ یہ تو ایک فضول سی چیز تھی، ایک احمقانہ، کیا کہتے ہیں، احمقانہ حرکت تھی جو میرے سے سرزد ہو گئی۔ عزیز طلباء، شاعر نے نظم ایبسٹریکٹ آرٹ یعنی تجریدی مصوری کے اصل نقوش واضح کیے ہیں اور اسے ایک بیکار فضول سی چیز قرار دیا ہے، جس کا سر ہے نہ پیر، آگاہ ہے نہ پیچھا، آگاہ ہے یعنی کہتے ہیں آگاہ ہے نہ پیچھا ہے، بلکہ وہ سمجھتا ہے کہ تجریدی مصوروں نے لوگوں کو احمق بنانے کا طریقہ سوچا ہوا ہے۔ تجریدی مصوری کی کسی ایک نمائش کے بارے میں ایک لطیفہ مشہور ہے کہ وہ ایک وزیر صاحب کو نمائش میں مہمان خصوصی کو بلایا گیا، تب جب ان کے سامنے تجریدی تصویریں دکھانے کا مرحلہ آیا تو ایک جو تھا گائیڈ ساتھ ہو لیا، جو وزیر صاحب کو ایک ایک تصویر کے پاس لے جاتا اور نہایت لچھے در الفاظ میں بتاتا کہ تصویر میں مصور یہ کہنا چاہتا ہے، اگلی تصویر یہ کہنا چاہتا ہے، اور تیسری تصویر میں یہ کہنا چاہتا ہے، چوتھی تصویر میں یہ باتیں سن کر وزیر صاحب تنگ آگے جھنجھلاتے ہوئے بولے، اگر وہ کہنا چاہتا ہے تو کہتا کیوں ہے؟ تو کہتا کیوں؟ سمجھ آئی بیٹا؟ اگر وہ کہنا چاہتا ہے تو کہتا کیوں؟ تو عزیز طلباء، یہ ہماری نظم تھی ایبسٹریکٹ آرٹ، جس کے مصنف تھے سید مسعود محمد۔ آپ دیکھیں بیٹا، آپ نے اس بات کا خیال کرنا ہے، سید محمد جعفری، مصنف کا نام کیا تھا؟ سید محمد جعفری، ایبسٹریکٹ آرٹ۔ آپ کی بیٹا یہ الحمدللہ آج نظم مکمل ہو گئی ہے، آپ نے اس کو بہت اچھی طریقے سے کرنا ہے۔ اگر آپ اس کا خلاصہ بھی اچھی 2-3 دفعہ پڑھ لیں گے، اور اس کو میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا امتحانی نقطہ نظر سے آپ نے اس کو ایسے بیٹا دیکھنا ہے کہ آپ نے، اگر آپ اس میں سے 2 اشعار آپ کو آنے ہوتے ہیں، تو اگر آپ اس کے تمام اشعار کو اچھی طرح سے تیار کر لیں گے تو جو کوئی سے بھی 2 اشعار آئیں گے تو آپ کو شروع سے لے کے اینڈ تک کہ شاعر نے کس طرح ایک نمائش میں گیا، وہ ایبسٹریکٹ آرٹ کی نمائش تھی، اور پھر کس طرح سے وہ 2 طرح کی سزائیں کہتا ہے کہ مجھے مل رہی ہیں، ایک میں وہاں گیا اور ایک میں نے اس کی تعریف کی، اور پھر اس نے وہاں جو تصویریں دیکھیں اس کا جو اس نے جو اس کا مشاہدہ کیا اور جو وہ تصویریں کیسی تھی وہ اس نے بتایا۔ تو آپ اس کو اگر ایک ہی خلاصے کی طرح اس کو تیار کر لیں گے تو اب ہر تشریح میں ہر شعر کی تشریح آسانی کے ساتھ کر سکتے ہیں۔ جی عزیز طلباء، اپنے گھر والوں کا بہت خیال رکھیے، والدین کی بیٹا خدمت کیجیے، ان کا ساتھ دیجیے، ان کا کہنا مانیں۔ دیکھیے، والدین اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو ہمارے والدین کا سایہ ہمارے سر پر قائم رکھے، اللہ تعالیٰ ان کی صحت اور تندرستی عطا فرمائے اور ان کو ہر مشکلات سے نجات دے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم 5 گانہ نماز پڑھنے اور قرآن مجید کے ترجمے کے ساتھ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔